बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको सरसब्ज़ सलाम। आज हम अपने लॉन में बैठे हैं और मेरे सामने ये भाईजान जो हैं, ये खालिस गावा शरीफ हैं, अमरूद जिसे कहते हैं। और ये बहुत शानदार, ये चूँकि अमरूद में बहुत सारी किस्में हैं, कोई शरकपुर का, कोई इधर का, कोई उधर का, ये मैं पत्तों की से जाके लेके आया। इसी तौर पर जो दूसरा पौधा है उसकी किस्म मुख्तलिफ है। जो मेरे पस मंज़र में मैंने ज़ाहिर उस पस मंज़र को दबाया हुआ है, उसमें बहुत सी चीज़ें और भी हैं। अगर मुमकिन है बीच में से इनका मूड हुआ तो आपको चीज़ें कुछ दिखा भी पाएंगे। अच्छा खातिन हज़रात, आज का जो मौजू मैंने सोचा है आपसे बात करने को, हम सारे दूसरों से बहुत तवक्को रखते हैं कि दूसरे बहुत अच्छे हों और हमारी गलतियां सारी माफ़ किया करें। जब हमसे कोई कसूर सरजद हो जाए, जब हमसे कोई गलती हो जाए, कभी हमसे कोई अच्छी बुरी हरकत हो जाए, कभी हमारे लफ्ज़ नामनासिब निकल जाएं, कभी कुछ ऐसा हो जाए कि हम किसी का दिल तोड़ बैठें, हम ये सोचते हैं कि दूसरे हर लम्हे तैयार बैठे हों हमें माफ़ करने के लिए, और उनकी बुराई ये होगी, उनकी बर्तरी ये होगी, उनकी अज़मत ये होगी कि मुझे माफ़ करे, क्योंकि मैं उसका पुराना दोस्त हूँ, मैं उसका भाई हूँ, मैं उसकी बहन हूँ, मैं उसका किसी भी दर्जे में रिश्ते में कोई अजीज़ दूर पार का। ये जो एक्सपेक्टेशन है दूसरे के साथ बहुत अच्छी है, मुझे इस पर कोई एतराज़ नहीं है कि दूसरे आपको सुबह शाम माफ़ करें, लेकिन कभी आपको करना पड़े तो आपके दिल पे क्या गुजरती है। अल्लाह माफ़ करे, आपको तो किसी का पता चल जाए कि किसी की खामी है, कोताही है, इवन सगी माँ से बर्दाश्त नहीं होता। ये कोई ऐसा हमारा टेम्परामेंट बन गया है, द मोमेंट हम कोई चीज़ रिसीव करते हैं, बुरी खबर, अफवाह हो, चले आपने देख लिया, किसी बेटे ने बता दिया, बेटी ने बता दिया कि आपके बेटे ने बड़ा हो रहा 16 साल का, 17 साल का, कोई कंप्यूटर पे गलत हरकत कर ली, उसने लैपटॉप पे कर लिया, मोबाइल पे कर लिया, खाला के मोबाइल पे कर लिया, आपके मोबाइल पे चोरी छुपे देख लिया। तो क्या अब ये वो लम्हा है कि जब आपको जज बन के, मुहतसिब बन के, या फिर कोड़ा हाथ में लहराते हुए वो आगे आगे और आप पीछे पीछे दौड़ेंगे? क्या ये रिश्ते हैं हमारे? अगर तो आप इस तरह के रिश्ते लेके चलते हैं, और आप बहन हो तो अपनी बहन की कोई गलती पकड़ी, उसका कोई फ़ोन देख लिया, किसी से बात करते हुए देख लिया, और फिर सिर्फ आपके दिल में दो चीज़ें आती हैं, उसका बेइज्जती प्रोग्राम। जितना अच्छा, ये एक फैंटेसी होती है कि दूसरे को कितना गिरा दिया जाए, सगे भाई को, सगी बहन को, इवन सगे बेटे को भी हम उसको गिरा के फिर पाँव की ठोकरों पे रखना चाहते हैं, फिर अपने जुमलों पे रखना चाहते हैं, फिर उसको माफ़ नहीं करना चाहते, फिर अब्बा से उसे पिटवाना भी चाहते हैं, फिर अम्मा से उसे गालियाँ भी दिलवाना चाहते हैं। ये सब करने के बाद एंड ऑफ द डे वो कहाँ होगा और आप कहाँ होंगे? क्या उसको मार दिया जाए, उसको फांसी चढ़ा दिया जाए, घर के किसी कमरे में, ड्राइंग रूम में, बेडरूम में जाके पंखे से लटका दिया जाए? इतना बड़ा जुर्म नहीं होता जितनी बड़ी सज़ा हम सुना देते हैं। और अगर कभी नोट करें और गौर करें, वैसे हम गौर करने के आदी है ही नहीं है, तो जो दिल का छोटा होना है, ज़र्फ़ का छोटा होना, इसी बात को कहते हैं कि जब आपके ज़र्फ़ में कोई बड़ी खबर डाल दी जाए, कोई बड़ी इतला डाल दी जाए, तो आप उस खबर को हज़म नहीं कर पाते, डाइजेस्ट नहीं कर पाते। कितने बेटे और बेटियां मैंने इसलिए ज़ाया होते देखे हैं कि जो ही माँ को इल्म हुआ, उसे खबर हुई कि उसने ये गलती की है, उसने खुद देख ली या किसी ने शिकायत कर दी। अभी तो कौन सा ज़माना है जिसमें कोई जासूसी करनी पड़े? कहीं ना कहीं से अगर कोई आदी हो रहा हो, इनिशिएट कर रहा हो, अभी बिगनरी हो तो गलती हो जाती है। उस मौके पे मैं तो सिर्फ इतनी सी गुजारिश करने लगा हूँ, गुनाह अपनी जगह पे गुनाह है, गलती अपनी जगह पे गलती है। गलती को सुधारना उसने है, आपने नहीं है। सुधारने के लिए दिल पापी ना हो, दिल पागल ना हो, दिल जज्बाती ना हो, दिल को मोम होना चाहिए, दिल को रोना चाहिए, दिल को पाकीज़ा होना चाहिए, दिल महसूस तो करे ना कि मुझसे गलती हो गई। जब सबके बीच में आप उसको जूते मारेंगे, आप उसको वो जुमले कहेंगे जो उसकी उम्र में उसकी गलती से बड़े होंगे, तो उसके बाद वो उससे बेइज्जती के जुमले हज़म नहीं होते। 15-16 साल के लड़के आम तौर पे पहली बेइज्जती करा के घर छोड़ के चले जाते हैं, मस्जिद चले जाएंगे, किसी दोस्त के पास। अभी उन्हें अंदाज़ा नहीं होता कि ये जो फैसला वो कर रहे हैं, ज़ाहिर है उस लम्हे बेइज्जती का वज़न ज़्यादा था, उनकी बर्दाश्त से बाहर था।
میرا رب بھی یہ کہتا ہے لا یکلف اللہ نفسن الا وسعہا، میں کسی پہ اتنا بوجھ نہیں ڈالتا جتنا وہ اٹھا نہ سکے۔ ہم اس غریب کی جان پہ، وہ بیٹی بھی ہو سکتی ہے، بیٹا بھی ہو سکتا ہے، ویسے تو میری اہلیہ کبھی کبھی دعا مانگتی ہوتی ہے کہ اللہ میرے بچوں کو گناہ کیے بنا اجر سے اور ثواب سے اور اپنی خوشنودی سے نوازنا، اس لیے کہ گناہ کے بعد جب واپسی ہوتی ہے تو بہت اچھی ہوتی ہے، پر ہم اور آپ سارے گناہ کر کے یہ لازم نہیں ہے کہ واپس بھی آ جائیں، کچھ اگر وہیں ٹک گئے تو پھر کیا کریں گے، وہ نقصان بہت زیادہ ہے۔ تو کبھی کبھی اپنے پیاروں کے لیے دعا کا انداز بدل لیا کریں، دعا کے لفظ بدل لیا کریں، دعا کا چوائس بدل لیا کریں، لیکن جو سب سے اہم بات ہے، اگر آج آپ کسی بھی عمر میں ہیں، بڑی بہن ہو، بڑے بھائی ہو، بڑی اماں ہو، یا ابھی بچے آپ کے چھوٹے ہیں، تو جب اپنے بچے کی یا اپنی بچی کی اگر آپ کو اچانک پتہ چلے کہ آپ کے بیٹے نے کوئی غلط حرکت کی ہے، گھر میں کی ہے یا باہر کی ہے، تو عام طور پہ آپ کیا کرو گے؟ ہمارا پہلا رد عمل یہ ہوتا ہے، گھر میں جو بڑا ہوگا ہم اس کے پاس بھاگیں گے اور جا کے بتائیں گے کس نے یہ کر دیا۔ اچھا، یہ کرتے ہوئے ہم کیا سوچ رہے ہوتے ہیں کہ کیا اب اس کو خاندان سے نالائق اور لا تعلقی کا اعلان کرا دیا جائے گا؟ انسان جب بڑا ہو رہا ہوتا ہے تو لمحہ لمحہ غلطی کرتا ہے، کبھی غلطی چھوٹی ہوتی ہے، کبھی بڑی ہوتی ہے، غلطی رکنی نہیں ہے، غلطی ہوتی رہنی ہے۔ میرا رب یہ کہتا ہے کہ اگر لوگ غلطیاں نہ کرتے اور غلطیاں کر کے معافیاں نہ مانگتے تو میں ان کو الٹا دیتا، میں ان لوگوں کو لے کے آتا جو غلطیاں کرتے اور اس کے بعد معافی مانگتے اور سچے دل سے معافی انفیکٹ یہ جو زوم ہوتا ہے بعض کو اپنی نیکی کا، ایک سے تکبر میں بدل جاتا ہے۔ غلطی انسان کی گھٹی میں ہے، مزاج میں ہے، بچپن میں بھی کرے گا، بڑا ہو کے بھی کرے گا، پر اس کو ہر صورت میں غلطی کے بعد پلٹنا ہے، اور آپ جس طور پہ اس کو پلٹانا چاہتے ہو یہ معافی والا نہیں ہے، آپ اس کو الٹانا چاہتے ہو، آپ اس کو بے عزت کرنا چاہتے ہو۔ تو بے عزتی کسی بچے کی ہو یا بڑے کی ہو، لڑکی کی ہو یا لڑکے کی ہو، دونوں صورتوں میں ان کے برداشت سے زیادہ ہوتی ہے۔ تو جب کبھی ایسی کوئی غلطی آپ کے پاس رپورٹ ہو، آپ کے سامنے آئے، تو میرا تو یہ ماننا ہے، اور اس کو اگر آپ آزما کے دیکھیں تو آپ کو اچھا لگے گا، کہ اس لمحے اس بچے کو آپ اوائڈ کر جاؤ، اس لمحے اس غلطی پہ فوراً کوئی فیصلہ صادر کرنے سے، اس کو ڈانٹ ڈپٹ کرنے سے، جو سپیس ہے، ٹائم سپیس، یہ بہت اہم ہے۔ جیسے رشتے کو بعض بار بچانے کے لیے ہم سپیس دے دیتے ہیں، تو ایسے اس لمحے اس بات کو جاننے میں، آنکھنے میں اور اس کا وزن کرنے میں کتنی صحیح رپورٹ ہوئی ہے، کتنی صحیح رپورٹ نہیں ہوئی ہے۔ بھی تو ممکن ہے کسی نے غلط رپورٹ کر دی ہو، اور اللہ معاف کرے اگر صحیح بھی رپورٹ ہوئی ہے تو پھر اس پیارے کو مارنا تو ہے نہیں ہے، اس کو لٹکانا بھی نہیں ہے، اس کے مزاج کی مرمت کرنی ہے، اس کو واپس ٹریک پہ لے کے آنا ہے۔ تو ٹریک پہ لوگ ڈانٹ سے نہیں آتے، ٹریک پہ لوگ بے عزتی سے نہیں آتے، ٹریک پہ لوگ محبت سے آتے ہیں، اعتبار سے آتے ہیں، اعتماد سے آتے ہیں، مان سے آتے ہیں۔ اور کبھی کبھی یہ سٹک اینڈ کیرٹ والا معاملہ ہے، سٹک نظر نہ آئے، بس فیل ہو، اور یہ سٹک آپ کے دل ٹوٹنے کی، ناراضگی کی، کبھی ایسا کہ یار تم سے یہ توقع نہیں تھی۔ بعض دفعہ یہ جملہ بڑی بڑی کتابوں سے زیادہ بھاری ہوتا ہے، کہ ماں یہ کہہ دے، باپ یہ کہہ دے، ہاتھ پکڑ کے پاس بٹھا کے کہے کہ میرے بچے تم نے غلطی تو کر دی، پر میں تو تم سے کبھی توقع نہیں کرتا تھا، میرے خون میں تو یہ کبھی گنجائش نہیں تھی، پر اب آئندہ یہ دیکھ لو یہ غلطی ہوئی، اور اللہ نے اس کا مجھ تک بات پہنچی، میں نے اس کو رکھ دیا، میں باقی لوگوں کو نہیں بتا رہا، لیکن یوں سمجھو کہ یہ اللہ کی طرف سے ایک پردہ ہے، اور اس پردے کا لحاظ کرنا ہے۔ جب اللہ پردہ ڈال دے تو پھر شرم اور لحاظ زیادہ کرنا ہوتا ہے، اور اگر وہ پردہ چاک کر دے تو پھر ظاہر ہے بے عزتی اور رسوائی زیادہ ہو جاتی ہے، اور وہ سنبھالی نہیں جاتی۔ اپنے پیاروں کو محبت کا پردہ دیجئے، ڈانٹ کا، بے عزتی کا اور رسوائی کا پردہ نہ دیجئے، سمجھائیے تاکہ وہ واپس محبت کے اور اطاعت کے ٹریک پہ آ جائیں، وہ ان کا بھی فائدہ زیادہ ہے اور آپ ہی کا فائدہ زیادہ ہے۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے، السلام علیکم۔